बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स। आज का हमारा टॉपिक मॉडिफायर प्लेसमेंट पर मबनी है। इंग्लिश ग्रामर के अंदर ये चौथा बड़ा सेक्शन है कि जिसके मुतल्लिक मालूमात का होना अशद ज़रूरी है। मॉडिफायर प्लेसमेंट refers to the positioning of adjective adverbs। जो मॉडिफायर प्लेसमेंट होता है ये एडजेक्टिव और एडवर्ब की पोजीशन का हवाला देता है। एंड अदर मॉडिफाइंग वर्ड्स आर फ्रेजेस इन अ सेंटेंस, या किसी जुमले में जो दूसरे अल्फाज या फ्रेजेस मॉडिफाई हो रहे होते हैं उनके मुतल्लिक टू इंश्योर क्लैरिटी एंड ग्रामेटिकल करेक्टनेस, ये बिल्कुल दुरुस्तगी और ग्रामर के जो इस्लाह है उसको दुरुस्त बनाकर बयान करता है। तो डियर स्टूडेंट्स, मॉडिफायर प्लेसमेंट का इल्म होना भी अशद ज़रूरी है, क्योंकि ये जो अंग्रेज़ ग्रामेरियंस थे उन्होंने इनके जो प्लेसमेंट की थी वो आज तक बड़ी बेहतरीन तरीके से उसको समझा भी जाता है और उसको बयान भी किया जा सकता है। तो चलते हैं टाइप्स ऑफ मॉडिफायर्स की तरफ। टाइप्स ऑफ मॉडिफायर जो हैं वो चार हैं। पहले नंबर पर एडजेक्टिव है। मॉडिफाई नाउन्स आर प्रोनाउन लाइक दिस बिग हाउस, द बिग हाउस। अब इसमें द बिग हाउस जो है ये हाउस नाउन को, बिग जो है बिग एडजेक्टिव है, हाउस नाउन है, इस तरह से इसको मॉडिफाई कर रहे हैं। एडवर्ब्स को ये किस तरह से मॉडिफाई करता है? मॉडिफाई वर्ब्स, एडजेक्टिव्स और अदर एडवर्ब्स के मॉडिफायर प्लेसमेंट जो है ये वर्ब, एडजेक्टिव और दूसरे जो अदर एडवर्ब्स हैं उनको बेहतर बनाता है, जो उनको इम्प्रूव करता है। कि जैसे शी सिंग्स ब्यूटीफुली, अब ब्यूटीफुली जो है सिंग्स को इम्प्रूव कर रहा है, तो ये वर्ब, एडजेक्टिव या अदर एडवर्ब को मॉडिफाई करता है। इसके अलावा जो तीसरी मॉडिफायर प्लेसमेंट की शाख है वह है प्रेपोजिशनल फ्रेजेस। प्रेपोजिशनल फ्रेजेस दरअसल फंक्शन एज अ मॉडिफायर्स, ये मॉडिफायर्स के फंक्शंस के तौर पर काम करता है। इस एग्जाम्पल से आपको क्लियर होगा। द बुक ऑन द टेबल, अब ऑन इसमें प्रेपोजिशन है जो कि मुतहर्रिक चीज़ों के मुतल्लिक, जब मूव करती हुई चीज़ों के मुतल्लिक बयान करता है। और चौथी इसकी जो ब्रांच क्लास मॉडिफायर, यानी चौथे नंबर पर यह क्लास को मॉडिफाई करता है। वो कैसे करता है? मॉडिफाई इंटायर क्लासेस। देखिए क्लासेस तीन तरह की होती हैं। पहली क्लास इंडिपेंडेंट, फिर कोऑर्डिनेट होता है, फिर सबऑर्डिनेट होता है, फिर कोरिलेटिव क्लासें, ये वो क्लासें जो फ़िक्र को जोड़ती हैं, और आखिर में इंडिपेंडेंट क्लास होता है, डिपेंडेंट क्लास होता है। डिपेंडेंट, कोऑर्डिनेट और इंडिपेंडेंट, ये इस तरह का स्ट्रक्चर बनाती है। तो इस एग्जांपल से ये वाज़ेह हो जाएगा कि किस तरह से क्लास जो है मॉडिफाई हो रही है। द बुक ऑन द टेबल, नहीं सॉरी, बिकॉज आई एम टायर्ड आई शैल गो टू बेड, क्योंकि मैं थक गया हूँ। और बिकॉज जो है इसके साथ किसी भी किस्म का कोई पेयर या कोरिलेटिव यानी कोऑर्डिनेट नहीं लगता। इसके अलावा प्रिंसिपल ऑफ मॉडिफायर प्लेसमेंट होता है। प्लेस मॉडिफायर नियर द वर्ड दे मॉडिफाइज,
کہ ہمیشہ ماڈیفائر اس لفظ یا اس حرف کے ساتھ، اس لفظ کے ساتھ آتا ہے جس کو ماڈیفائی کر رہا ہوتا ہے. اوائڈ سپریٹنگ ماڈیفائر فرام دا ورڈ دیٹ دے ماڈیفائی، اور اس ورڈ کو جو ماڈیفائی کر رہا ہوتا ہے اس کو الگ کرنے سے گریز کریں. یوز پیرالل سٹرکچر، یعنی پیرالل سٹرکچر کا مطلب یہ ہے کہ اگر ماڈیفائر کی پہلی ڈگری استعمال کی گئی ہے اور اینڈ کے بعد بھی اسے پہلی ڈگری سے ہی جوڑا جائے گا، یعنی ایک طرح کا ورب یا ایک طرح کا ایجیکٹیو استعمال کیا جاتا ہے، اس کو پیرالل سٹرکچر کہتے ہیں. یوز کانٹینٹ ماڈیفائر پلیسمنٹ ود دا لسٹنگ ملٹیپل آئٹمس. تو متعدد جو آئٹمز ہیں جب آپ اس کو پلیس کر رہے ہوتے ہیں تو ان کے اندر یعنی ان کو برقرار رکھنا لازمی ہوتا ہے. اوائڈ ایمبیگیوٹی، کسی بھی شک یا شکوک و شبہات سے باز رہیں. انشور ماڈیفائر پلیسمنٹ ڈز ناٹ لیڈ ٹو ایمبیگوٹی ٹو اور کنفیوژن. اس کے بعد ہوتے ہیں کامن ماڈیفائر پلیسمنٹ ایررز. یہ بڑی بات ہے کہ مس پلیسڈ ماڈیفائرس کے اکثر بیشتر غلطیاں اسی بات پر ہوتی ہیں. انگلش کی رائٹنگ فارمیٹ میں جو ریٹن سکلز کے اندر ماڈیفائر جو ہوتا ہے، ماڈیفائر پلیس ٹو فار فرام دا ورڈ دے ماڈیفائی، کہ ماڈیفائر جو ہے وہ اس متعلقہ لفظ سے جس کو وہ ماڈیفائی کر رہا ہوتا ہے کافی دور استعمال کیا جاتا ہے. تو یہ غلط طریقہ ہے. ماڈیفائر ہمیشہ دا بگ ہاؤس ہے. اب آپ دا بگ ہاؤس کو اگر ماڈیفائر سے الگ کریں گے تو اس کے معنیوں میں، اس کے میننگز کے اندر کافی تبدیلی آ جائے گی. اس کے بعد ہے سیکوینٹنگ ماڈیفائر دیٹ کوڈ ماڈیفائی آئیدر آف ٹو ورڈز، کہ یہ ایسے ماڈیفائر ہوتے ہیں کہ جو ایک سینٹنس میں دو یعنی ورڈز کو ماڈیفائی کر رہے ہوتے ہیں. اس کے بعد ٹپس فار کریکٹ ماڈیفائر پلیسمنٹ، کچھ ایسی گائیڈ لائنز ہیں، سجیسچن ہیں، آرگیومنٹس ہیں جو دینی ضروری ہوتی ہیں. ریڈ یور ٹیکسٹ الاؤڈ. ماڈیفائر پلیسمنٹ کو اگر ایکوریسی کے ساتھ آپ حل کرنا چاہتے ہیں تو یہ ضروری ہے کہ آپ اپنا ٹیکسٹ جو ہے اسے اونچی آواز سے پڑھیں. ڈیٹیکٹ ماڈیفائر پلیسمنٹ ایررز بائی ریڈنگ یور ٹیکسٹ الاؤڈ، اور جہاں ماڈیفائر کی غلطیاں ہو رہی ہوتی ہیں وہاں جا کر ٹیکسٹ جو ہے اس کی غلطیاں نکال کر اس کو اونچی آواز سے پڑھیں. یوز کلیئر اینڈ کانسائز لینگویج، واضح اور یعنی عام فہم زبان استعمال کریں. اوائڈ کمپلیکس سینٹینسز دیٹ میں لیڈ ٹو ماڈیفائر پلیسمنٹ ایرر، اور کمپلیکس سینٹینسز جو ہیں ان کے استعمال سے گریز کریں، یا ان میں سے غلطیاں جو ہے تلاش کرنے کے لیے یا اس کو یعنی کہ ڈائگنوز کرنے کے لیے اس سے آپ گریز کریں. امید ہے آج کا لیکچر آپ کو انفارمیٹیو رہا ہوگا، اور اگر یہ لیکچر پسند آیا تو میری اس ویڈیو کو آپ لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.